औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब हम आगाज करेंगे आयत नंबर 177। बहुत ही अहम आयत है और बहुत खूबसूरत आयत है। इसको कहा जाता है आयतुल बिर। बिर कहते हैं नेकी को। नेकी का बहुत सारे हमारे हमारे अपने अपने तसव्वुरात होते हैं। किसी के नजदीक कोई चीज नेकी है, किसी दूसरे शख्स के नजदीक कोई और चीज नेकी है। तो अब अल्लाह ताला हमें एक नेकी का बड़ा जामे तसव्वुर दे रहे हैं। इसके लिए ना मैं आपके साथ एक पिक्चर भी शेयर करूंगी, वो आप देखिएगा कि उस पिक्चर को देखकर आपका कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा। पढ़ते हैं इसको। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब। नेकी सिर्फ ये नहीं है कि तुम अपने चेहरे मशरिक की तरफ कर लो या मगरिब की तरफ। हमारे यहाँ क्या तसव्वुर है, वो नमाज पढ़ता है तो बड़ी नेक है, तो ये वही मशरिक या मगरिब की तरफ चेहरे करने की बात नमाज ही मुराद है। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, नेकी सिर्फ ये नहीं है कि तुम अपने चेहरे मशरिक की तरफ कर लो या मगरिब की तरफ, बल्कि नेकी ये है कि आदमी अल्लाह को, यौम आखिर और मलाइका को और अल्लाह की नाजिल की हुई किताब और इसके पैगंबरों को दिल से माने। यानी पहली चीज क्या है, 5 चीजों पर ईमान लाना। अल्लाह, यौम आखिर, फरिश्ते, अल्लाह की नाजिल की हुई किताबें और उसके पैगंबर। तो सेंटर कोर में कौन सी चीज आएगी, ईमान। ईमान के बगैर कोई भी नेकी नेकी नहीं है दुनिया में। शायद जैसे कई दफा ये सवाल आता है ना कि जो मुसलमान नहीं है वो तो हमसे ज्यादा चैरिटी के काम कर रहे हैं, तो क्या क्या वो जन्नत में जाएंगे? तो देखिए, बेसिक क्वालिफिकेशन क्या है जन्नत में जाने के लिए, ईमान है। उसके बगैर कोई भी नहीं जा सकता। तो सबसे बेस में जो बुनियाद में चीज जाएगी नेकी की, वो क्या होगा, ईमान, जो कि 5 चीजों पर ईमान अल्लाह ताला ने यहाँ वाज़ेह कर दिया। दूसरी चीज देखते हैं अब। और अल्लाह की मोहब्बत में अपना दिल पसंद माल रिश्तेदारों और यतीमों पर, मिस्कीनों और मुसाफिरों पर, मदद के लिए हाथ फैलाने वालों पर और गुलामों की रिहाई पर खर्च करे। नेकी के, ईमान के बाद दूसरा दर्जा क्या आ रहा है नेकी का, माल खर्च करना। और अल्लाह ताला ने बता दिया कि किस कहाँ कहाँ माल, दिल पसंद माल। माल तो बड़े पसंद होते हैं, वैसे हमें बहुत पसंद है ना, हम छुपा बड़े बचा बचा के रखते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि माल खर्च करना है और आगे कैटेगरीज भी बता दी हैं। फिर क्या है, फिर नमाज कायम करे और ज़कात दे। यानी पहले ईमान है, फिर इन्फाक फी सबीलिल्लाह। ये अल्लाह की राह में माल खर्च करने को कहते हैं इन्फाक फी सबीलिल्लाह। और कल हमने देखा था कि जहाद फी सबीलिल्लाह के 2 दर्जे इस सूरत का मजमून है, किताल फी सबीलिल्लाह जो जंग है, और इन्फाक फी सबीलिल्लाह जो अल्लाह की राह में माल खर्च करना है। तो पहला नेकी का बेस लाइन में क्या चीज आएगी, ईमान। दूसरी तरफ दूसरी सीढ़ी क्या है, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में माल खर्च करना। तीसरे पे आ रही हैं इबादात, क्या, नमाज कायम करे और ज़कात दे। और नेक वो है कि जब अहद करें तो उसे वफा करे। यानी अहद की पासदारी, कमिटमेंट्स को पूरा करना, वादे निभाना, ये उसके बाद का दर्जा है। और अगला दर्जा क्या है, और तंगी और मुसीबत के वक्त में हक को बातिल की जंग में सब्र करें। सब्र है अगला दर्जा, सब्रो इस्तकामत, यानी जम जाना। जाहिर है कि जब हक को बातिल का मार्का होगा, जब जंग होगी, तो तंगी भी होगी, भूख भी होगी, मुसीबत भी होगी, मुख्तलिफ तरह के सदमे भी बर्दाश्त करने पड़ेंगे। तो उसमें क्या करना है, सब्र करना है। और सब्र का मतलब क्या है कि फिर अब क्योंकि हमने अपना रुख अल्लाह की तरफ कर लिया है, अब रुख नहीं फेरना, चाहे जो कुछ हो जाए, अब उस पे जम के रहना है। तो आप देखिए, अगर हम सर्कल्स में नेकी का तस्वुर बनाए, जो मैं आपके साथ पिक्चर शेयर करूंगी उसमें सर्कल बने हुए हैं जो मैंने अपने हाथ से ही ड्रॉ किए, तो इंशाल्लाह आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगी कि नेकी का असल तस्वुर क्या है। पहली चीज ईमान, दूसरी चीज इन्फाक फी सबीलिल्लाह, तीसरी चीज इबादत, चौथी वफाए अहद। क्योंकि देखिए, हमारे अहद और कमिटमेंट से ही सारी की सारी सोसाइटी चल रही होती है। निकाह भी एक किस्म का कमिटमेंट है, बिजनेस डीलिंग हम कर रहे होते हैं, चीजें खरीद रहे होते हैं, हम कहीं जॉब कर रहे होते हैं, हर चीज अहद के ऊपर कायम हो रही होती है। और आखिरत में सब्र इस्तकाम। फिर अहले ईमान से खिताब, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ला। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम्हारे लिए कत्ल के मुकदमों में किसास का हुक्म लिख दिया गया है। किसास क्या होता है, किसास का मतलब है कि अगर कोई बंदा कत्ल हुआ है तो उसके बदले, जान के बदले जान यूं कहा जा सकता है, जान के बदले जान। आजाद आदमी ने कत्ल किया हो तो उस आजाद ही से बदला लिया जाए। गुलाम कातिल है तो वो गुलाम ही कत्ल किया जाए। और औरत इस जुर्म की मुर्तकिब हो तो उस औरत ही से किसास लिया जाए।
ہاں، اگر کسی قاتل کے ساتھ اس کا بھائی کچھ نرمی کرنے کے لیے تیار ہو تو معروف طریقے کے مطابق خون بہا کا تصفیہ ہونا چاہیے، اور قاتل کو لازم ہے کہ راستی کے ساتھ خون بہا ادا کرے۔ یہ تمہارے رب کی طرف سے تخفیف اور رحمت ہے، اس پر جو بھی زیادتی کرے اس کے لیے دردناک سزا ہے۔ اچھا جی، کیا ہے پہلی چیز کہ اگر قتل ہو گیا ہے تو پہلی چیز تو یہ ہوگی کہ اس کا بدلہ لیا جائے گا، اور جان کے بدلے جان لی جائے گی۔ اس کی تفصیل اللہ تعالیٰ نے یہاں بتا دیا کہ اگر آزاد بندے نے قتل کیا ہے تو اس کے بدلے میں آزادی قتل ہوگا، اینڈ سو آن۔ ہاں، لیکن اب دیکھیں، جب قتل ہوتا ہے تو ایک پارٹی قاتل پارٹی ہوتی ہے، ایک پارٹی مقتول پارٹی ہوتی ہے۔ اگر مقتول پارٹی کسی وجہ سے نہ بدلہ لینا چاہے تو یہ اس کا اختیار ہے، وہ معاف بھی کر سکتے ہیں ویسے ہی۔ ایک تو وہ ویسے معاف کر سکتے ہیں، دوسرا وہ یہ کر سکتے ہیں کہ اس کو قتل نہ کریں، اس کے بدلے میں کوئی قیمت لے لیں، اس کو خون بہا کہتے ہیں، تو اس بات کی بھی اجازت ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قاتل کو لازم ہے کہ جو خون بہا طے ہوا ہے اس کو بہت بہتر اور اچھے طریقے سے اس کو ادا کرے۔ یہ نہیں کہ اب عدالت میں فیصلہ ہو گیا ہے کہ ہم خون بہا ادا کریں گے، اب اس کو ٹال مٹول سے کام لیا جا رہا ہے، کل کریں گے، آج کریں گے، اس طرح کی نہیں، نہیں، اب صحیح طریقے سے کام پورا کرو۔ کیوں؟ دیکھیں، اصل حکم تو اللہ تعالیٰ نے دے دیا اوپر، لیکن تخفیف کی، اللہ نے کہا یہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے تخفیف اور رحمت ہے کہ اس نے یہ راستہ بھی کھلا چھوڑا ہے۔ اس کا کیا حکمت ہے اس میں کہ دیکھیں، ایک قتل کے بدلے دوسرا قتل ہوگا تو ایک طرح کا ایک گریونس کا ایلیمنٹ معاشرے میں پھیلے گا نا، نفرت کے جذبات ابھریں گے۔ تو معاف کر دینے سے کیا ہوتا ہے کہ نفرت کے جذبات کم ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ کئی دفعہ وہ قتل در قتل کا جو سلسلہ شروع ہو جاتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، تو معاشرے میں بڑا ایک ہیلدی ٹرینڈ پیدا ہوتا ہے اس چیز سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے لیکن اس کی چوائس دی ہے، لازم نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو۔ جو مقتول پارٹی ہے وہ ان دونوں میں سے کوئی بھی ایک کام کر سکتی ہے۔ عقل اور خرد رکھنے والوں کے لیے تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے، امید ہے تم اس قانون کی خلاف ورزی سے بچو گے۔ کیوں کہا اللہ تعالیٰ نے کہ قصاص میں زندگی ہے؟ دیکھیے، اس چیز سے کیا ہوگا کہ جرم کا آئندہ کے لیے راستہ بند ہو جائے گا۔ جتنے بھی تعزیرات ہیں جو اسلامی شریعت کے اندر موجود ہیں، ان کا مقصد یہی ہے کہ جرم کا راستہ بند کیا جائے۔ یہ کوئی مجرموں کے ساتھ کوئی بدلے والی بات نہیں ہے، لیکن عبرت ہو سب لوگوں کو کہ آئندہ وہ اس جرم کو کرنے سے بچیں۔ اب آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اس قانون کی خلاف ورزی سے پرہیز کرو گے، یعنی تقویٰ کی روش اختیار کرو گے۔ اب جب تقویٰ کی بات ہوئی ہے تو اب ہمارے مائنڈ میں آ سکتا ہے کہ کیسے اب ہم تقویٰ اختیار کریں، تو اس کا حکم اللہ تعالیٰ نے آگے دینا ہے۔ اب آگے یہاں پہ نا ایک اور حکم آ رہا ہے وصیت کے بارے میں۔ کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، یہ نا وصیت کے بارے میں پہلا ابتدائی حکم ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ شریعت کے احکامات تدریجاً نازل ہوئے ہیں، ایک دم سے لوگوں کو نہیں کہا گیا کہ یہ کرنا شروع کر دو، آہستہ آہستہ ان کو پریپیئر کیا گیا ہے، مینٹلی پریپیئر کیا گیا ہے، پھر فائنل حکم آیا ہے۔ تم پر فرض کیا گیا ہے کہ جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے تو وہ اپنے پیچھے مال چھوڑا ہو تو والدین اور رشتہ داروں کے لیے معروف طریقے سے وصیت کرے، یہ حق ہے متقی لوگوں پر۔ پھر جنہوں نے وصیت سنی اور بعد میں اسے بدل ڈالا تو اس کا گناہ ان بدلنے والوں پر ہوگا۔ ظاہر ہے جب ایک بندہ مرتا ہوا وصیت کرے گا تو کچھ لوگ اس کو سنیں گے نا، تو ان کے اوپر لازم ہے کہ وہ وصیت کے اوپر عمل کریں، اگر وہ بدلیں گے تو پھر وہ گناہ گار ہوں گے۔ اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ لیکن جب بھی ہم کوئی کمٹمنٹ کرتے ہیں نا، کوئی دو بندے بھی آپس میں کمٹمنٹ کریں، وعدہ کریں کسی بات کے اوپر، تو تیسرا تو اللہ تعالیٰ وہاں موجود ہی ہوتا ہے، وہ تو سن بھی رہا ہے، دیکھ بھی رہا ہے، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ بھی گواہ ہوتا ہے اس کمٹمنٹ کے اندر۔ البتہ جس کو یہ اندیشہ ہو کہ وصیت کرنے والے نے نادانستہ یا قصدن حق تلفی کی ہے، پھر معاملے سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان وہ اصلاح کرے تو اس پر کچھ گناہ نہیں، اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ فار ایگزامپل، مرنے والے نے کوئی ایسی وصیت کر دی ہے جو کہ شریعت کے خلاف ہے۔ اب دیکھیے، ابھی تو وصیت کی پوزیشن جو ہے نا، جو فائنل احکامات آ گئے تھے، وراثت کے قانون جب آ گیا تھا، اس میں پھر وصیت کی جو کنڈیشن رہے گی وہ 1/3 مال کے اوپر رہے گی، کہ ایک انسان اپنے 1/3 مال کے اوپر وصیت کر سکتا ہے، اس کے اوپر نہیں کر سکتا۔ اور وہ جو 1/3 کی وصیت بھی وہ کرے گا نا، وہ وارثوں کے حق میں نہیں ہوگی، یعنی وارث وہ ہے جن کو پہلے ہی اس کی جائیداد میں حصہ ملنے والا ہے، وہ اس کے حق میں وصیت نہیں کر سکتا۔ اگر تو وہ اس طرح کی کوئی وصیت کر گیا ہے تو پھر پیچھے والوں کو چاہیے کہ اس وصیت کو بدل کے کوئی بہتر راستہ اس کے لیے اختیار کریں، آپس میں مل بیٹھیں خاندان والے جو بھی وارث ہیں، تو اس کے مطابق کوئی اچھا سا ڈیسیجن کریں، تو اس پر کچھ گناہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے دیکھیں اس کی پرمیشن دی ہے۔ لیکن یہ ابتدائی حکم تھا، اس کے بعد جب وراثت کا قانون آ گیا تو پھر یہ حکم
नहीं रहा, अमल में नहीं रहा ये हुक्म। लेकिन हिकमत क्या है इसको कुरान में रखने की, कि जब भी तुमको इस तरह का चेंज लेकर आओ ना सोसाइटी में, तो उसको तदरीजन लेकर आओ, लोग एकदम से चेंज को एक्सेप्ट नहीं भी करते। फिर या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। वो पीछे बात हुई थी ना कैसे तकवा इख्तियार करें, अल्लाह ताला यहाँ तरीका बता रहे हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले अंबिया के पैरोकारों पर फर्ज किए गए थे। इससे तवक्को है कि तुम में तकवा की सिफ्त पैदा होगी। क्यों रोजा रखा जाता है? ताकि इंसान तकवा करे। और तकवा का क्या मतलब है? बचना, अपने आप को मुसीबत से बचाना और अपनी हिफाजत करना, परहेजगारी इख्तियार करना, ये तीनों माने आएंगे तकवा के अंदर। और तकवा आपको पता है कि जब हम रोजे रखते हैं, अब कहा जाए कि तकवा करो, तो अब तकवा करना तो मुश्किल काम है ना, लेकिन रोजा रखना आसान काम है। तो रोजे में क्या होता है कि हम हलाल चीजों से भी रुक जाते हैं, अपने आप को परहेज करते हैं, फिर हम हराम से तो बिल्कुल ही बचने की कोशिश करते हैं। तो ये एक तरबियत होती है। जैसे रमजान में हम 30 रोजे रखते हैं, तो 30 दिनों में हमारी बहुत अच्छी ट्रेनिंग हो जाती है कि एक तो हलाल से भी हम बच रहे होते हैं, जो कि वैसे जिससे हम नहीं बचते, लेकिन फिर हमें हमारी ट्रेनिंग असल में इस सिमत में भी होनी चाहिए कि हम हराम से भी बचें, हम झूठ और गीबत और कीने और इस तरह की चीजों से भी अपने आप को प्रैक्टिस करें उस रोजों की हालत में, कि हम उससे अपने आप को बचाएं, ताकि वो प्रैक्टिस बाद में पूरा साल काम में आए। चंद मुकर्रर दिनों के रोजे हैं, यानी अय्याम मादूदात। आप इस आयत को देखिए, आयत नंबर 184, इसमें अय्याम मादूदात का जिक्र है। अय्याम मादूदात का इतलाक 3 दिनों के ऊपर होता है, यानी कि जब पहले रोजों की फर्जियत का हुक्म आया तो 3 दिनों के रोजे थे। महीने के 13, 14 और 15 चांद की जो तारीख होती है, उनके रोजे थे सिर्फ। फिर अल्लाह ताला ने कुछ एक्सेप्शन दी, अगर तुम में से कोई बीमार हो या सफर पर हो तो दूसरे दिनों में इतनी ही तादाद पूरी कर ले, और जो लोग रोजा रखने की कुदरत रखते हो फिर भी ना रखें तो वो फिदिया दे दें। एक रोजे का फिदिया एक मिस्कीन का खाना है। जो अपनी खुशी से कुछ ज्यादा भलाई करे तो ये इसके लिए बेहतर है, लेकिन अगर तुम समझो तुम्हारे हक में अच्छा यही है कि रोजा रखो। अगली आयत में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? यहाँ तो रोजे की फर्जियत का जिक्र था, अब आ रही है आयत रमजान के ऊपर। रमजान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, यानी रमजान का जैसे ही अल्लाह ताला ने जिक्र किया, साथ ही जिक्र किस चीज का आ रहा है? कुरान का। कुरान क्या है? जो इंसानों के लिए सरासर हदायत है और ऐसी वाज़ेह तालीमात पर मुश्तमिल है जो राह रास्त दिखाने वाली और हक व बातिल का फर्क खोल कर रख देने वाली है। लिहाजा अब से जो शख्स इस महीने को पाए, इसको लाजिम है कि इस महीने के पूरे रोजे रखे, और जो कोई मरीज हो या सफर पर हो तो वो दूसरे दिनों में रोजों की तादाद पूरी कर ले। देखिए, ट्रेनिंग है ना, रोजा तकवा की ट्रेनिंग है। तो जब हम कोई चीज ट्रेनिंग में ले रहे होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे आर्मी की ट्रेनिंग हो रही होती है, या पुलिस की ट्रेनिंग हो रही होती है, या फायर ब्रिगेड का अमला ट्रेनिंग कर रहा होता है, तो उसके खास दिन और आवर्स होते हैं जो पूरे करने होते हैं उन्होंने, उसमें छुट्टी की गुंजाइश नहीं होती। लेकिन रमजान के महीने में, क्योंकि ये भी एक पूरा तरबियत का महीना है, अगर कुछ दिन रह जाए जिसमें जैसे खवातीन नहीं रख सकती रोजे, या कोई और मजबूरी आ जाती है, सफर की हालत है, या एनीथिंग एल्स जो हो सकती है, तो उसको अगर नहीं इंसान रोजा रख पा रहा, तो बाद के दिनों में उसकी तादाद पूरी करनी है, ताकि तुम्हारी ट्रेनिंग का जो टाइम पीरियड है वो पूरा हो जाए। अल्लाह तुम्हारे साथ नरमी करना चाहता है, सख्ती नहीं करना चाहता। इसीलिए ये तरीका तुम्हें बताया जा रहा है, ताकि तुम रोजों की तादाद पूरी कर सको। दोबारा से जिक्र किया है कि तादाद पूरी करनी जरूरी है, और जिस हदायत से अल्लाह ने तुम्हें सरफराज किया है उस पर अल्लाह की किब्रियाई का इजहार और एतराफ करो और शुक्रगुजार बनो। तो कुरान क्या है? कुरान अल्लाह का कलाम है। जब हम कुरान पढ़ रहे होते हैं तो अल्लाह ताला हमसे बात कर रहे होते हैं। अगली आयत देखिए, बहुत ही खूबसूरत आयत है, 186। वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछे तो उन्हें कह दो कि मैं करीब हूँ, मैं पुकार सुनता हूँ हर पुकारने वाले की जब भी वो मुझे पुकारे। लिहाजा उन्हें चाहिए कि मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं, शायद कि वो राह रास्त पालें। तो ये है एक दुआ बंदे की तरफ से। और रमजान के साथ ही दुआ का जिक्र आया, तो इसका मतलब है रमजान के महीने में दुआएं कबूल होती हैं, क्योंकि इस आयत के बाद दोबारा से रमजान का जिक्र, रोजों का जिक्र आने वाला है। तो आप देखिए कि कलाम अल्लाह, अल्लाह ताला बंदे से कलाम कर रहे हैं। दुआ क्या है? बंदा अल्लाह से बात कर रहा है। तो एक डायलॉग कंप्लीट हो गया ना यहाँ पर, जब बंदा अल्लाह से दुआ करता है। और देखिए कितना, अगर हम फील करें इस आयत को, कि अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मैं तुम्हारे कितना करीब हूँ, तुम जब भी मुझे पुकारते हो, दिन का कोई हिस्सा हो, तुम किसी हालत में हो, मैं तुम्हारी पुकार सुनता हूँ और मैं उसका जवाब देता हूँ। लेकिन हर रिलेशनशिप दो तरफा होता है।
तो अल्लाह ताला कहते हैं इन्हें चाहिए कि ये भी तो मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं। और क्यों लाएं ईमान, क्यों मेरी दावत पर लब्बैक कहें? ताकि ये खुद राह रास्त पाल लें, में फायदा इन्हीं का है। तुम्हारे लिए रोजों के जमाने में रातों को अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया, वो तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो। ये मियाँ बीवी के रिश्ते की बात हो रही है। देखिए लिबास जो मेन 3 काम करता है ना, वो क्या है? एक तो ये हिफाजत करता है हमारी, दूसरी ये है कि ये हमारे ऐब ढांकता है, और तीसरी चीज है कि ये हमारे लिए खूबसूरती का बायस बनता है। तो मियाँ बीवी के रिश्ते को एक दूसरे का लिबास कहा गया है। मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए खूबसूरती है, अगर वो सुकून से रहते हैं तो एक खूबसूरत रिश्ता बनता है। फिर वो एक दूसरे के ऐबों को जानते हैं, तो इसका मतलब है कि उन्होंने लिबास होने की हैसियत से उन ऐबों को ढांप कर रखना है, ये नहीं कि उन्हें एक्सपोज करते रहना है बाहर। और तीसरी चीज ये है, ये हिफाजत वाली बात। तो अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या कहा, क्योंकि मुसलमानों ने जब रोजा रखना शुरू किया तो उनको यही था कि क्योंकि अहले किताब जब रोजा रखा करते थे, तो वो उनके लिए ये जो ताल्लुक था अपनी बीवियों के पास जाने का, ये वो नहीं नहीं कर सकते थे। तो लेकिन अब मुसलमानों को नहीं क्लियर था कि ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो जज्बात की रो में इस तरह से कुछ हो भी जाता था, लेकिन उनके दिलों में ये बात खटकती थी कि ये हमसे हो गया। अल्लाह को मालूम हो गया कि तुम लोग चुपके चुपके अपने आप से खयानत कर रहे थे, मगर इसने तुम्हारा कसूर माफ कर दिया और तुमसे दरगुजर फरमाया। अब तुम अपनी बीवियों के साथ शाबाशी करो और जो लुत्फ अल्लाह ने तुम्हारे लिए जायज कर दिया है उसे हासिल करो। यानी रमजान में ये कैफियत होती है ना कि बहुत ज्यादा ध्यान अल्लाह ताला की तरफ होता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इस फैक्टर को, ये जो घरेलू जिंदगी की खुशी है, इसको इग्नोर ना करो। मियाँ बीवी एक दूसरे को इग्नोर ना करें इस चीज के अंदर। ठीक है तुम नेकियां कर रहे हो उसको करो, मगर ये भी साथ साथ चीजें चलेंगी। नीज रातों को खाओ पियो यहाँ तक कि तुम सियाही शब की धारी से सफेद सुबह की धारी नुमाया नजर आ जाए, तब ये सब काम छोड़कर रात तक अपना रोजा पूरा करो। जब तुम मस्जिदों में मोतकिफ हो तो बीवियों से मुबाशरत ना करो, ये अल्लाह की बांधी हुई हदें हैं, इनके करीब ना फटकना। यानी जब एतकाफ की हालत में हो तो फिर रातों को भी अपनी बीवियों के पास नहीं जा सकते। इस तरह अल्लाह अपने अहकाम लोगों के लिए बसराहत बयान करता है। तवक्को है कि वो तकवा इख्तियार करेंगे। यानी रोजे का मकसद भी क्या है कि इंसान के अंदर तकवा वाली क्वालिटी पैदा हो जाए। अब उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं 188 आयत, और तुम लोग ना तो आपस में एक दूसरे के माल नारवा तरीके से खाओ, ना हाकिमों के आगे इनको इस गर्ज से पेश करो कि तुम्हें दूसरों के माल का कोई हिस्सा कस्तन जालिमाना तरीके से खाने का मौका मिल जाए। यानी एक तो है कि नारवा तरीके से माल ना खाओ। नारवा तरीका क्या है कि जैसे यतीमों का माल खा जाना है, या किसी का हक मार के उसका माल हड़प कर जाना है, चोरी करना, फ्रॉड करना, डाके मारना, तो ये सारी चीजें नारवा है। रिश्वत भी उसी में शामिल हो गई है। फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि हाकिमों के आगे रिश्वत ना पेश करो। किस गर्ज से? कि दूसरों के माल में तुम्हें हिस्सा मिल जाए। फॉर एग्जाम्पल कि तुम्हें तुम्हें पता चल गया है कि तुम्हारे आसपास किसी की कोई जमीन है, लेकिन उसके पास कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं है, कोई कोई कागज नहीं है उसके पास उस जमीन के, लेकिन तुम जानते हो कि जमीन उसी की है, लेकिन उस बेचारे के पास कागज नहीं है। अब तुम क्या करो, तुम पटवारी के पास जाओ, उसको पैसे दो, रिश्वत दो, और इसे कहो कि वो जमीन तुम्हारे नाम लिख दे। तो ये इस तरह की और भी बहुत सारी मिसालें हो सकती हैं, लेकिन ये एक मिसाल बात को समझने के लिए। तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्यों जिक्र कर रहे हैं? रोजे की बात की साथ ही अल्लाह ताला ने माल का जिक्र करना शुरू कर दिया। तो देखिए कि रोजे की हालत में खाना पीना मना है, जो कि हलाल काम है। तो रोजे की तरबियत में फिर ये चीज उसका लाजमी नतीजा होना चाहिए ना कि हराम तो फिर बिल्कुल मत खाएं, क्योंकि ट्रेनिंग तो हमारी हो जाती है। आपको पता है, जब हम रमजान के बाद जब हमें भूख लगती है और खाने की तरफ हमारा हाथ जाता है, तो एकदम से ख्याल आता है ना कि नहीं नहीं रोजा है। ये तो बाद में समझ आती है कि नहीं रोजे तो खत्म हो गए, इसका मतलब है ट्रेनिंग तो रोजे करते हैं। अब हमने अपनी ट्रेनिंग किस किस एंगल पे करनी है, ये हमारी अपनी फैसले की हमारी अपनी चॉइस है। अगली बात देखिए, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग तुमसे नए चांद की सूरतों के मुतालिक पूछते हैं, कहो ये लोगों के लिए तारीखों के तयन की और हज की अलामतें हैं। नीज इनसे कहो ये कोई नेकी का काम नहीं है कि तुम अपने घरों में पीछे की तरफ से दाखिल होते हो। नेकी तो असल में ये है कि आदमी अल्लाह की नाराजगी से बचे, लिहाजा तुम अपने घरों में दरवाजे ही से आया करो। अलबत्ता अल्लाह से डरते रहो, शायद कि तुम्हें फला नसीब हो जाए। यानी चांद की घटती बढ़ती तारीख, चांद आपको पता है अल्लाह ताला की एक निशानियों में से एक निशानी है, और एक टाइप ऑफ कैलेंडर। तो हज की साथ में अल्लाह ताला ने हज का जिक्र किया है। यानी इसका मतलब है कि यहाँ पे बात हुर्मत के महीनों की हो रही है। हुर्मत के 4 महीने हैं, मुहर्रम, रजब, जिकादा और जुलहज। अब जब
حج کا ذکر اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ کیا نا، تو حج کا مہینہ بھی ذی الحج جو حرمت کے مہینوں میں شامل ہے. اور حرمت کے جو مہینے عرب میں ہوتے تھے نا، وہ ان کے لیے موسم بہار ہوتا تھا. باقی مہینوں میں تو بدامنی رہتی تھی، لوٹ مار، قتل و غارت زنی اس طرح سے ہو رہا ہوتا تھا. لیکن یہ جو 4 مہینے ہوتے تھے، یہ امن کے مہینے ہوتے تھے، اور ان کے تجارت کی عروج کا وقت ہوتا تھا. تو اس کی بات کی گئی ہے. ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے ایک بدعت کی بات کی ہے جو انہوں نے خود سے وہ کی ہوئی تھی، کہ جب یہ لوگ احرام باندھ دیتے تھے حج کے لیے، تو فار ایگزامپل احرام باندھ کے گھر سے نکلے ہیں اور کوئی چیز گھر پہ رہ گئی ہے، تو آپ یہ کیا کرتے تھے، یہ آپ سیدھے گھر کے مین ڈور سے انٹر نہیں ہوتے تھے، یہ پیچھے کوئی دروازے یا کھڑکیاں وہاں سے آتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ کام نہ کرو، یعنی اپنے گھروں میں سے دروازے ہی سے آیا کرو. دوسری چیز، اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ دروازے سے آنا جو ہے وہ عرب میں ایک محاورے کے طور پر استعمال ہوتا تھا کہ تات البیوت من ظہورہا، اپنے گھروں میں دروازے سے آؤ. یعنی ہر کام جو کرو نا، وہ تم صحیح طریقے سے کرو، صحیح طریقہ اختیار کرو، چور دروازے نہ کرو. اس کے لیے چیزوں کو سامنے سے فیس کرو، فرنٹ سے، بہادروں کی طرح، شاید کہ تمہیں فلاح نصیب ہو جائے. اب حج کی ذکر آیا، اس کے بعد ذکر آیا ہے جیسے ہم نے پہلے وہ ڈسکس کیا تھا کہ قتال فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جنگ کرنا. اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کی نوبت اسی وقت آتی ہے جب جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھیں تو انہوں نے سب سے پہلے کس طرح سے اپنی دعوت کا آغاز کیا، کہ وربل دعوت دی ہے اور قرآن کے ذریعے دعوت دی ہے. پھر ایک کرتے کرتے ایک ٹیم اکٹھی ہوئی اور اس ٹیم کی تربیت کی، ان کا تزکیہ کیا، ان کو حکمت کی باتیں سکھائیں، یہی ہم نے پڑھا. اس کے بعد پھر جب یہ دیکھا کہ ہاں اب دین کو قائم کرنے کی باری ہے، اور جب دین کو قائم کرنے کی باری آتی ہے تو جو طاغوتی نظام وہاں پہ پہلے سے کام کر رہا ہوتا ہے نا، وہ کبھی بھی اس بات کی گنجائش نہیں دیتا کہ یہاں پہ دین کا نظام رائج کیا جائے. تو پھر اس کو جڑ سے اکھاڑنا ضروری ہوتا ہے. اس کو جڑ سے اکھاڑنا اتنا آسان کام نہیں ہوتا، ریزسٹنس فیس کرنی پڑتی ہے، اور وہ مسلح ریزسٹنس بھی ہو سکتی ہے اگر اس کی نوبت آئے اور مقصد یہ ہو کہ ہم نے اللہ کا دین غالب کرنا ہے، تو اس نوبت تک بھی جانا ہوتا ہے. اور اللہ کی راہ میں تم ان لوگوں سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں، مگر زیادتی نہ کرو، اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. ان سے لڑو جہاں بھی تمہارا ان سے مقابلہ پیش آئے، اور انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا تھا. کہاں سے نکالا تھا؟ مکہ سے نکالا تھا، اور ہجرت کر کے وہ لوگ مدینہ چلے گئے تھے. اس لیے کہ قتل اگرچہ برا ہے مگر فتنہ اس سے بھی زیادہ برا ہے. یعنی کہ قتل سے بری چیز ہے فتنہ. فتنہ سے کیا مراد ہے؟ کہ اگر کسی گروہ یا شخص کو اس بنا پر ٹارچر کیا جائے، ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جائے کہ اس نے ایک باطل دین کو چھوڑ کر حق کے دین کو قبول کر لیا، یہ فتنہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ فتنہ قتل سے بھی برا ہے. اور مسجد حرام کے قریب جب تک وہ تم سے نہ لڑے تم بھی نہ لڑو. کیوں؟ دیکھیں مسجد حرام کا جتنا بھی ایریا وہ حرمت کی جگہ ہے، وہاں پہ لڑائی جھگڑا کرنا، گھاس کاٹنا، جانوروں کو مارنا، الا یہ کہ جانور جو ہیں وہ ڈنگ مارنے والے نہ ہوں، یہ سب چیزیں منع ہے وہاں پر. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب مسجد حرام کی ٹیریٹری کے قریب ہو تو اگر وہ تم سے نہیں لڑ رہے تو تم بھی نہ لڑو، مگر جب وہ لڑنے سے نہ چوکیں تو تم بھی بے تکلف انہیں مارو، ایسے کافروں کی یہی سزا ہے. یعنی اگر وہ حرمت کی جگہ پر بھی تم سے لڑائی کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو بھی تو پتا ہے نا یہ حرمت کی جگہ ہے، اگر وہ لڑائی کر رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم آگے سے بیٹھ جاؤ گے چپ کر کے کہو گے نہیں حرمت کا مہینہ ہے ہم آگے سے جواب نہیں دیتے. نہیں، اب چونکہ انہوں نے لڑائی مسلط کی ہے تو تم اس کو جواب دو گے. پھر اگر وہ باز آ جائے تو جان لو اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. دیکھیے پہلے حج کی بات آئی ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے قتال فی سبیل اللہ کی بات کی ہے. تو حج کیسے ہو سکتا ہے جب کعبہ بتوں سے بھرا ہو؟ تو اس کا لنک اس طرح سے بنتا ہے پچھلی آیت کے ساتھ کہ پہلے ظاہر ہے کہ کعبہ کو بتوں سے آزاد کرانے کے لیے جنگ تو کرنی پڑے گی. تم ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین اللہ کے لیے خالص ہو جائے. پھر اگر وہ باز آ جائیں تو سمجھ لو کہ ظالموں کے سوا کسی اور پر دست درازی روا نہیں ہے. ماہ حرام کا بدلہ ماہ حرام ہی ہے، تمام حرمتوں کا لحاظ برابری کے ساتھ ہوگا، لہٰذا جو تم پر دست درازی کرے اس پر اسی طرح کی دست درازی کرو. البتہ اللہ سے ڈرتے رہو اور یہ جان رکھو کہ اللہ انہی لوگوں کے ساتھ ہے جو اس کی حدود توڑنے سے پرہیز کرتے ہیں. اب یہ جو بات ہے نا ماہ حرام کا بدلہ ماہ حرام ہی ہے، تو عربوں میں یہ بھی رواج تھا کہ حرمت کے مہینوں کو بدل دیتے تھے. فار ایگزامپل کہ جنگ کی نوبت آ گئی ہے اور مہینہ کون سا چل رہا ہے؟ محرم کا. اب محرم میں جنگ تو نہیں کر سکتے کیونکہ وہ حرام مہینہ ہے، تو کہتے تھے نہیں اس مہینے میں ہم جنگ کر لیتے ہیں، ہم اگلے مہینے کو محرم کا مہینہ ڈکلیئر کر دیں گے. یعنی اس طریقے سے یہ چیزوں کو بدلتے تھے. ایسے کرتے ہیں اب فلانا قافلہ آ رہا ہے نا، تو قافلے کے پاس بڑا مال ہے،
लेकिन महीना कौन सा है? जिकादा का। अब जिकादा के महीने में लूट खसूट तो कर नहीं सकते, चलो जी ठीक है, इस महीने में लूट खसूट करेंगे, लेकिन जो जिकादा का महीना है उसको अगले महीने, जो अगला जुलहज का महीना है, जुलहज के महीने को जिकादा का महीना करार दे देंगे। तो इस तरीके की ये बात करते थे, तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे भी मना किया है उसको। फिर अब चूंकि जंग की बात आई है, तो देखिए जंग में फिर माल की जरूरत पड़ती है, तो इन्फाक करने का हुक्म, अल्लाह की राह में खर्च करो और अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में ना डालो, एहसान का तरीका इख्तियार करो, अल्लाह मोहसिनों को पसंद करता है। एहसान क्या होता है? किसी को उसके हक से ज्यादा देना। अल्लाह की खुशनुदी के लिए जब हज और उम्रे की नियत करो तो उसे पूरा करो, यानी दिखावे के लिए नहीं तुमने नियत करनी, अल्लाह की खुशनुदी के लिए हज और उम्रे की नियत करनी है, हाजी कहलाने के लिए नहीं उम्रा करना या हज करना। और अगर कहीं घिर जाओ तो जो कुर्बानी मुयस्सर आए अल्लाह की जनाब में पेश करो और अपने सर ना मूंदो जब तक कि कुर्बानी अपनी जगह पर ना पहुंच जाए। यानी अगर तुम रास्ते में तुम्हारा कोई घेराव हो जाए, कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो फिर जो भी कुर्बानी तुम्हें मुयस्सर आ जाती है वो कर लो, और अपने सर उस वक्त तक ना मूंदो जब तक कुर्बानी मस्जिद हराम पे ना पहुंच जाए। मगर जो शख्स मरीज हो जाए, जिसके सर में कोई तकलीफ हो, इस बिना पर अपना सर मुंडवा ले, तो उसे चाहिए कि फिदिये के तौर पर रोजे रखे या सदका दे या कुर्बानी करे। फिर अगर तुम्हें अमन नसीब हो जाए तो तुम हज से पहले मक्का पहुंच जाओ, तो जो शख्स तुम में से हज का जमाना आने तक उम्रे का फायदा उठाए तो वो हस्बे मकदूर कुर्बानी दे, और अगर कुर्बानी मुयस्सर ना हो तो 3 रोजे हज के जमाने में और 7 घर पहुंच कर। देखिए वैसे तो हम अभी जो जाते हैं लोग, वो उम्रे की कुर्बानी तो नहीं करते ना, हम लोग अभी जब हज के लिए जाते हैं, वो ये उस दौर की बात थी, और ये हज का एक तरीका भी है। इसको हज किरान कहते हैं, कि जब एक ही एहराम बांधा जाता है और उसी फिर उससे उम्रा अदा किया जाता है, फिर एहराम खोला नहीं जाता, और फिर उसी एहराम में हज अदा किया जाता है, और जो एहराम की पाबंदियां हैं फिर उनको फॉलो किया जाता है फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। तो ये उस सिचुएशन की बात हो रही है कि उस वक्त क्या करो कि जब तुम फिर उम्रा कर लो तो फिर तुम्हें उस वक्त कुर्बानी करनी पड़ेगी। नहीं कर सकते तो फिर वो अल्लाह ताला ने जो तरीका बताया कि रोजे रखने हैं 3 वहीं पे रख दें और 7 घर आके रख लें। इस तरह पूरे 10 रोजे रख ले, और ये रियायत उन लोगों के लिए जिनके घर मस्जिद हराम के करीब ना हो। अल्लाह के इन अहकाम की खिलाफ वर्जी से बचो और खूब जान लो कि अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। अब हज के मजीद अहकामात आ रहे हैं। हज के महीने सबको मालूम है। जो शख्स इन मुकर्रर महीनों में हज की नियत करे, उसे खबरदार रहना चाहिए कि हज के दौरान में उससे कोई शावानी फेल, कोई बदअमली, कोई लड़ाई झगड़े की बात सरजद ना हो। यानी कौन कौन से काम नहीं करे? शाहवानी काम नहीं करने, यानी कि मियाँ बीवी का रिलेशनशिप नहीं हो सकता, बदअमली को लड़ाई झगड़े भी नहीं हो सकते, और कोई गुनाह के काम भी नहीं हो सकते, ये तीनों काम नहीं करने। और जो नेक काम तुम करोगे अल्लाह के इल्म में होगा। सफरे हज के लिए ज्यादा राह साथ ले जाओ, यानी सामान पैसे वैसे जो तुम्हें जरूरत है वो लेकर जाओ साथ अपने, उधर मांगने ना शुरू कर दो। और सबसे बेहतरीन ज्यादा राह परहेजगारी है, यानी परहेजगारी का मतलब है कि अल्लाह की खातिर हज करोगे तो सारे अरकान फिर तुम ठीक ठीक ही अदा करोगे। तो परहेजगारी है वो सबसे बेहतरीन चीज है जो तुम साथ लेके जाओ। बस है होशमंदो, मेरी नाफरमानी से परहेज करो, और अगर हज के साथ साथ तुम अपने रब का फजल भी तलाश करते जाओ तो उसमें कोई मजायका नहीं। यानी अगर कोई बिजनेस बिजनेस भी तुम साथ में कर रहे हो तो तुम कर सकते हो। मीटिंग का टाइम ओवर हो रहा है, जैसे ही मीटिंग कटती है ना फिर आप लोग उसको दोबारा से ज्वाइन कर लीजिएगा। फिर जब अरफात से चलो, अरफात से कब चलते हैं? 9 जिलहज को यौम अरफा होता है। तो मशर हराम जो मुजदलफा है उसके पास ठहर कर अल्लाह को याद करो, और उस तरह याद करो जिसकी हदायत इसने तुम्हें की है, वरना इससे पहले तो तुम भटके हुए थे। फिर जहां से सब लोग पलटते हैं वहां से तुम भी पलटो, अल्लाह से माफी चाहो, यकीनन वो बहुत माफ करने वाला है। अब कहाँ से पलटने की बात आ रही है? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के जमाने से जो हज का मारूफ तरीका था कि 9 जिलहजा को मिना से अरफात जाते थे और रात को वहां से पलटकर फिर मुजदलफा में ठहरते थे। फिर बाद के जमाने में ये हुआ कि जब कुरैश को अपनी एहसास हुआ ना अपनी बर्तरी का, तो उन्होंने कहा कि हम तो अहले हरम हैं, तो हमारे मर्तबे से में से ये बात मैच नहीं करती कि हम आम लोगों के साथ अरफात तक जाएं। लिहाजा उन्होंने अपने लिए ये शान रखी कि वो मुजदलफा तक जाकर ही वहां से पलट आते थे, और वो आम लोगों को कहते थे कि तुम अरफात चले जाओ। तो उस चीज की यहाँ पर नफी की जा रही है। और फिर जब अपने हज के अरकान अदा कर चुको तो जिस तरह पहले अपने आबा अजदाद का जिक्र करते थे, इस तरह आप अल्लाह का जिक्र करो, फिर बल्कि इससे भी बढ़कर। अब क्या होता था पुराने जमाने में, जब हज कर लेते थे ना उसके बाद बैठ के ना किस्से कहानियां शुरू कर देते थे, अपने अपने आबा अजदाद के कसीदे पढ़ना शुरू कर देते थे, और हर कबीला दूसरे से बढ़ के ना इसमें बाजी लेकर जाता था। तो अल्लाह ने कहा अब ये काम नहीं करना, अब तुमने क्या करना है? अब तुमने
اللہ کا ذکر کرنا ہے. یہ کون سے دن ہے؟ ان کو ایام تشریق کہا جاتا ہے، 11، 12 اور 13 ذی الحج کو. ان میں سے کوئی تو ایسا ہے جو کہتا ہے ہمارے رب ہمیں دنیا میں سب کچھ دے دے. کیا کہتے ہیں؟ ربنا آتنا فی الدنیا وما لہ فی الآخرۃ من خلاق، اے رب ہمیں دنیا میں ہی سب کچھ دے دے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کا پھر آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. اور کوئی کیا کہتا ہے، کوئی دوسرا، وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی دے اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور آگ کے عذاب سے بچا لے. آپ کو پتہ ہے یہ حج کی دعا میں بہت بہترین دعا ہے اور سارے انبیاء یہی دعا مانگا کرتے تھے. تو ایسے لوگوں کے لیے اپنی کمائی کے مطابق دونوں جگہ پہ حصہ ہے. اللہ کو حساب چکاتے دیر نہیں لگتی. یہ گنتی کے چند روز ہیں جو تمہیں اللہ کی یاد میں بسر کرنے چاہیے. پھر جو کوئی جلدی کر کے 2 ہی دن میں واپس ہو گیا ہو تو کوئی حرج نہیں، اور جو کوئی زیادہ دیر ٹھہر کر پلٹا تو بھی کوئی حرج نہیں. یعنی ایام تشریق کے 3 دن جو مینا میں گزارنے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس میں تم 2 دن بھی کر سکتے ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، بشرطے کہ یہ دن اس نے تقوی کے ساتھ بسر کیے ہوں. اللہ کی نافرمانی سے بچو اور خوب جان رکھو کہ ایک روز اس کے حضور میں تمہاری حاضری ہونے والی ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ. انسانوں میں کوئی تو ایسا ہے جس کی باتیں دنیا کی زندگی میں تمہیں بہت بھلی معلوم ہوتی ہیں اور وہ اپنی نیک نیتی پر بار بار خدا کو گواہ ٹھہراتا ہے، مگر حقیقت میں وہ بدترین دشمن حق ہوتا ہے. جب اسے اقتدار حاصل ہوتا ہے تو زمین میں اس کی ساری دوڑ دھوپ اس لیے ہوتی ہے کہ فساد پھیلائے، کھیتوں کو غارت کرے اور نسل انسانی کو تباہ کرے. حالانکہ اللہ جسے وہ گواہ بنا رہا ہے فساد کو ہرگز پسند نہیں کرتا. اور جب اسے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو تو اپنے وقار کا خیال اس کو گناہ پر جما دیتا ہے. یہ کسی ایسے کیریکٹر کا ذکر ہے جس کی باتیں بڑی خوبصورت ہیں، لوگ بڑے امپریس ہوتے ہیں اس کی باتوں سے. آپ کو پتہ ہے یہ کون لوگ ہوتے تھے جو باتوں سے امپریس کرتے تھے؟ یہ منافقین کی صفت میں ہے یہ بات. اچھا، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اپنی نیک نیتی کی نا بڑا بڑا چرچا کرتے ہیں اور بار بار قسمیں کھاتے ہیں کہ نہیں میری نیت بڑی نیک ہے، میں تو بہت وفادار ہوں آپ لوگوں کے ساتھ. یعنی دینی حلقوں میں اس کا چہرہ کچھ اور ہے اور کاروباری حلقوں میں اس کا چہرہ کچھ اور ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ حقیقت میں وہ بدترین دشمن ہوتا ہے. اور ایسے شخص کو جب اقتدار مل جائے، ہو سکتا ہے ہماری کہانی تھوڑی تھوڑی اس کیریکٹر سے ملتی جلتی ہو ہمارے کچھ لوگوں کی، ایسے لوگوں کو جب اقتدار حاصل ہوتا ہے تو زمین میں ان کی ساری دوڑ دھوپ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ فساد پھیلائیں، یعنی کہ کرپشن کریں، کھیتوں کو غارت کریں. کھیتوں کو غارت کرنے کا مطلب ہے کہ جو غذائی سورسز ہیں ان کو تباہ کرے اور نسل انسانی کو بھی تباہ کرے، یعنی ان کی تربیت کا انتظام ہی نہ کرے. حالانکہ اللہ جسے وہ گواہ بنا رہا تھا، بار بار قسمیں کھا رہا تھا، اللہ کے نام کی قسمیں کہ میری نیت بڑی نیک ہے، وہ تو فساد کو پسند نہیں کرتا. اور پھر جب اسے کہا جاتا ہے، کوئی اس کو نصیحت کرتا ہے نا کہ اللہ سے ڈرو اور یہ کام نہ کرو، تو پھر کون سی چیز اس کے آڑے آ جاتی ہے؟ اس کا غرور. اس کا غرور اس کی پوزیشن کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، اس کے اعلیٰ رتبے کی وجہ سے ہو سکتا ہے، اس کی مال کی وجہ سے ہو سکتا ہے. تو ان چیزوں، یہ جو چیزیں نا وہ اس کو روک دیتی ہیں اللہ کے راستے پر جانے سے. تو یہ ایک طرح کا ایک کائنڈ آف لٹمس ٹیسٹ بن جاتا ہے کہ جو شخص یہ ساری حرکتیں کر رہا ہو اور اس کو کہا جائے کہ اللہ سے ڈرو اور پھر بھی وہ نہ رکے ان حرکتوں کے کرنے سے، تو یہ اسی شخص کی مثال دی جا رہی ہے. ایسے شخص کے لیے تو بس جہنم ہی کافی ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. دوسری طرف انسانوں میں کوئی ایسا بھی ہے جو رضائے الہی کی طلب میں اپنی جان کھپا دیتا ہے. وہ کدھر جان کھپا رہا تھا؟ فساد پھیلانے میں. اور یہ کدھر پھیلا رہا ہے؟ رضائے الہی کی طلب میں. ایسے بندوں پر اللہ بہت مہربان ہے. اے ایمان والو، بہت اہم آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے ایمان والو، تم پورے کے پورے اسلام میں آ جاؤ اور شیطان کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. یعنی پورا وہی والی بات، سینٹر آف لائف تمہارا کیا ہونا چاہیے؟ اسلام. اور تمہاری پوری زندگی پر اس کی چھاپ نظر آئے. کل ہم نے کیا پڑھا تھا؟ صبغۃ اللہ، اللہ کا رنگ. اللہ کے رنگ میں جب تم رنگے جاؤ تو وہ نظر آنا چاہیے کہ تم اللہ کے رنگ میں رنگے جا چکے ہو. اور پھر اگر اس چیز سے کیا چیز روکتی ہے؟ شیطان کی پیروی کرنا. وہ ہمارے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے کہ نہیں یہ کام جو تم کر رہے ہو، حالانکہ وہ غلط ہوتا ہے، وہ صحیح ہے، مزین کرتا ہے اعمال کو ہمارے لیے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اصل بات یہ ہے کہ کیا ہم اسے دشمن سمجھتے بھی ہیں یا نہیں.
یا ہم اسے بالکل صرف وہی سمجھتے ہیں کہ وہ آدم اور حوا کی کہانی کا ایک کریکٹر ہے جو ابھی تک شاید اسٹیج ہو رہا ہے. تو ہمیں اس کو اپنا دشمن سمجھنا ہے. جو صاف صاف ہدایات تمہارے پاس آ چکی ہیں، اگر ان کو پا لینے کے بعد بھی تم نے لغزش دکھائی تو خوب جان رکھو کہ اللہ سب پر غالب اور حکیم و دانا ہے. ان ساری نصیحتوں اور ہدایتوں کے بعد بھی اگر لوگ سیدھے نہ ہو تو کیا اب وہ اس چیز کے منتظر ہیں کہ اللہ بادلوں کا سائبان لگائے، فرشتوں کے پرے ساتھ لیے خود سامنے آ موجود ہو اور فیصلہ ہی کر ڈالا جائے؟ آخرکار سارے معاملات پیش تو اللہ ہی کے حضور میں ہونے والے ہیں. سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیات بینہ، بنی اسرائیل سے پوچھو کیسی کیسی کھلی نشانیاں ہم نے انہیں دکھائی ہیں. اور وہ چیزیں ہم ساری ڈسکس کر بھی چکے ہیں کل کی حصے میں. اللہ کی نعمت پانے کے بعد بھی جو قوم اس کو شکاوت سے بدلتی ہے اسے اللہ کیسی سزا دیتا ہے. یعنی زندگی کے جو مقاصد ہیں نا وہی ہماری آخرت کو متعین کریں گے. جن لوگوں نے کفر کی راہ اختیار کی ان کے لیے دنیا کی زندگی بڑی محبوب اور دل پسند بنا دی گئی ہے. ایسے لوگ ایمان کی راہ اختیار کرنے والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، مگر قیامت کے روز پرہیزگار لوگ ہی ان کے مقابلے میں عالی مقام ہوں گے. رہا دنیا کا رزق تو اللہ کو اختیار ہے جسے چاہے بے حساب دے، کیونکہ رزق اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اور ابن عباس کا ایک ان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مال برا نہیں ہے، اس کا استعمال اس کو اچھا اور برا بناتا ہے. ابتدا میں سب لوگ ایک ہی طریقے پر تھے. کون سی ابتدا؟ جب حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تھے اور ان سے پھر ان کی اولاد پھیلی تھی تو وہ سب ایک ہی طریقے پر تھے. یعنی ان کا دین کیا تھا؟ اسلام. تب اللہ نے نبی بھیجے جو راست روی پر بشارت دینے والے اور کجروی کے نتائج سے ڈرانے والے تھے. تو ہوتا تو یہی ہے کہ جب بھی کوئی نبی آتا ہے اس کا ایک امیڈیٹ افیکٹ تو یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اس نبی کے جنہوں نے جو بھی اہل ایمان ان کو فالو کرتے ہیں ان کے اندر پھر ایمان کی ایک نئی روح پھونکی جاتی ہے. لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرتا ہے پھر واپس وہ اپنا اثر لوز کرنے لگتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سب پہلے تو ایک ہی طریقے پر تھے، یعنی کہ سب مسلم تھے، لیکن بعد میں اختلافات ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی بھیجے جو کہ کیا کرتے تھے، ان کو توحید کی دعوت دیتے تھے اور غلط نتائج کے حوالے سے روکتے تھے. ان کے ساتھ کتاب برحق نازل کی تاکہ حق کے بارے میں لوگوں کے درمیان جو اختلافات رونما ہو گئے تھے ان کا فیصلہ کرے. اور ان اختلافات کے رونما ہونے کی وجہ یہ نہ تھی کہ ابتدا میں لوگوں کو حق بتایا نہیں گیا تھا. اختلاف ان لوگوں نے کیا جنہیں حق کا علم دیا جا چکا تھا. یعنی کن لوگوں نے اختلاف کیا؟ جن کے پاس کتاب کا علم آ چکا تھا. انہوں نے روشن ہدایات پا لینے کے بعد محض اس لیے حق کو چھوڑ کر مختلف طریقے نکالے کہ وہ آپس میں زیادتی کرنا چاہتے تھے. یعنی فرقہ واریت کی بات کی جا رہی ہے کہ فرقہ واریت میں کیا ہوتا ہے کہ دیکھیں یوں تو آپ اپنے ملک کی مثال لیں تو بہت سارے فرقے نظر آتے ہیں اور ہر فرقہ یہ کلیم کرتا ہے کہ وہی سیدھے راستے پر ہے، لیکن وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ دوسرے فرقے کو غلط ثابت کرے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی دکان چمکانا چاہتا ہے. بس جو لوگ انبیاء پر ایمان لے آئے انہیں اللہ نے اپنے اذن سے اس حق کا راستہ دکھا دیا جس میں لوگوں نے اختلاف کیا تھا. اللہ جسے چاہتا ہے راہ راست دکھا دیتا ہے. پھر کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت کا داخلہ تمہیں مل جائے گا؟ حالانکہ ابھی تم پر وہ سب کچھ نہیں گزرا جو تم سے پہلے اہل ایمان پر گزر چکا ہے. یعنی دنیا میں بھی آپ کو پتا ہے کہ کسی جگہ پہ داخلہ اتنا آسان نہیں ہوتا، اس کے لیے بھی بہت زیادہ آزمائشیں اور ٹیسٹ آتی ہیں. کوئی بھی پوزیشن آرام سے نہیں ملتی، ٹیسٹ دینا پڑتا ہے، پاس کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ جنت کا راستہ بڑا آسان ہے. یعنی اس کو پورا پڑھ لیتے ہیں پہلے. حالانکہ ابھی تک تم پر وہ سب کچھ نہیں